Crazy fans, subscribe and support for latest shows and news. अस्सलामुअलैकुम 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 पाकिस्तान में हूँ हया खान, आप सबको खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम सेहत का पैगाम ब्रॉट टू यू बाय मदीना होमियो क्लिनिक इस्लामाबाद। और आई होप सो कि जी आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आपको आज का दिन बहुत बहुत मुबारक हो, बिकॉज टुडे इज 6 सितंबर, डिफेंस डे है और बहुत ही पुरजोश तरीके से आज का दिन भी मनाया जा रहा है। ये प्रोग्राम आप सुन सकते हैं रोजाना, जैसे कि हम हमेशा आपको बताते हैं 8:30 बजे से लेके 9 बजे तक। और आपको ये भी बताते चलें कि जो डॉक्टर साहब यहाँ पे मौजूद हैं, यानी आप को बताते चले जो हमारे साथ गेस्ट हैं वो होम्यो फिजिशियन हैं मोहम्मद अकबर बिलाल। और आपको ये भी बताते चलें कि आप हमें कॉल करके और पूछ सकते हैं अपने जितने भी सवालात हैं, जितनी भी एडवाइसेस आप चाहते हैं। और आज डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि उनके पास कुछ क्वेश्चंस भी मौजूद हैं जो मैसेजेस आप करते थे उनको और जिनका आपको जवाब चाहिए वो आप अब ऑन एयर भी पूछ सकते हैं। इसके अलावा कॉल भी आप हमें कर सकते हैं और कॉल्स आपकी अभी से ही आना शुरू हो गई हैं। 0511111 पर आप हमें कॉल कर सकते हैं। और जी प्रोग्राम का आगाज तो हो गया, लेकिन अब जो हमें कॉल्स कर रहे हैं, जी डॉक्टर साहब आपको सबसे पहले हम खुशामदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया हया खान जी। और कॉल कौन कर रहा है हम चेक करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। काफी देर से आपकी कॉल आ रही थी, हमारे साथ कौन है और कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं गुलाम खान बात कर रही हूँ इस्लामाबाद से। जी अच्छा, आपको हम बताते चलें कि हमारे साथ डॉक्टर साहब मौजूद हैं और आज का जो टॉपिक है, वैसे तो हम किडनी के हवाले से बात करना चाह रहे थे। आप डॉक्टर साहब से कोई क्वेश्चन करना चाहते हैं, कोई भी आप किडनी के हवाले से हट के भी अगर कोई आप सवाल करना चाहते हैं, सवाल पूछ ले, कोई भी मसला हो वो आपको जरूर बताइए। आप पूछ ले, कोई क्या मसला है आपको? जी पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि माशाल्लाह जो आपके डॉक्टर साहब हैं अपने शोबे में बहुत माहिर हैं। बहुत शुक्रिया जी। तो मैं तो इनको सुनता हूँ और इनका एक तरह से मैं फैन हो गया हूँ। बहुत शुक्रिया। बात तो ये ट्रीटमेंट बताते हैं जी और मरीज को तसल्ली देते हैं, तो आधी बीमारी तो वैसे ही खत्म हो जाती है। बिल्कुल ऐसा ही है जी जी। इनके तसल्ली देने से ही आधी बीमारी जो है वो खत्म हो जाती है। जी जी। क्योंकि अच्छा डॉक्टर वही होता है जो इलाज कम और तसल्ली बंदे को दे। जी जी। आधी टेंशन बंदे की इसी वक्त खत्म हो जाती है। जी जी बहुत शुक्रिया जी। ये पूछना चाहूंगा कि जो आजकल किडनी के मसाइल हैं जी, तो इसकी क्या वजह है कि हर दूसरा बंदा जो है स्टोन्स आ रहे हैं जी जी, या उस मरीज को शक हो रहा है कि उसको किडनी प्रॉब्लम हो रहा है। जी जी, और अगर वो टेस्ट कराता है तो टेस्ट में जो लाजमी आ रहा होता है कि जी इसमें आपका राइट किडनी जो है उसमें इन्फेक्शन हुआ है या वो जो है वो छोटी होगी या साइज में, तो ये प्लीज थोड़ा सा गाइड कर दें जी बहुत शुक्रिया। कैसे बचा जाए और कैसे इससे हिफाजत की। जी बहुत शुक्रिया जी। जी बिल्कुल, हम आपको अभी बताते हैं, आप हमारे साथ बिल्कुल ट्यून रहिएगा। जी ये गुलाम साहब जो है ना, ये इस्लामाबाद से कॉल किए हैं और ये जो बात बता रहे थे कि डॉक्टर जो है ना, आपके डॉक्टर यहाँ पे जो अच्छा डॉक्टर तो वही होता है ना जो मरीज को तसल्ली दे और जो है ना अल्लाह से उम्मीद, अच्छी उम्मीद रखनी चाहिए। बाकी जो है ना डॉक्टर का एक काम होता है वो ये कि वो मरीज की बीमारी को समझे, उसको टाइम दे और उसको पूरा सुने कि वो क्या कह रहे हैं, उसके अलामात क्या हैं, ठीक है। और फिर जो है ना अगर जो रिपोर्ट्स वो लेके आए वो पूरा चेक करे और वो एक नतीजे पे पहुंचे। ये डॉक्टर की क्वालिटी होनी चाहिए कि वो मरीज के साथ जो है ना अच्छे तरीके से पेश आए, कि वो मरीज उसके साथ पूरा अपना मसला डिस्कस करे। बाज़ औक़ात मैंने देखा, मैं खुद जब मैं स्टूडेंट था तो अपने खानदान की किसी बंदे को लेके गया था, तो वो डॉक्टर साहब के पास, तो वो इस बात से वो गुफ्तगू कर रहे थे कि जो बहुत ज्यादा चीजें थी वो मरीज बयान न कर सका उसको। सही। तो डॉक्टर को ऐसा होना चाहिए, इसकी क्वालिटी होनी चाहिए। और ये मेडिकल एथिक्स में भी जो है ना ये बात शामिल है कि डॉक्टर जो है ना वो एक तो उसको जो है ना अपने शोबे पे मुकम्मल कमान होना चाहिए, ठीक है। और दूसरी बात ये है ना कि वो मरीज को पूरी तरह से सुने, फिर उसका सारा रिकॉर्ड चेक करे, फिर उसके बाद इलाज दे, ठीक है। और इसमें जी
कॉल है? जी बिल्कुल, एक कॉल है। अस्सलाम वालेकुम, चले जा चुके हैं। अच्छा, गुलाम साहब ने बात की है कि हर दूसरे या तीसरे बंदे को गुर्दों का मसला है, किसी को इन्फेक्शन है, किसी को पथरी है, किसी को कोई और मसला है। देखिए जी, ये पथरी जब बनती है ना, इसके कई वजूहत होते हैं, ठीक है। बाज़ लोग ऐसी खुराक इस्तेमाल करते हैं कि जिनमें कैल्शियम वाफिर मकदार में होता है, ठीक है। तो कैल्शियम अगर ज़्यादा हो जाए जिस्म के अंदर तो वो थ्रू किडनीज जो है ना वो एक्सक्रीट कर जाता है। अब अगर उसके ज़रात कैल्शियम ऑक्सीडेट के ज़रात या ट्रिपल फास्फेट के ज़रात, या बाज़ लोग ऐसी ग़िज़ा इस्तेमाल करते हैं कि जिनमें प्रोटीन ज़्यादा होता है, यूरिक एसिड बनता है उससे, वो यूरिक एसिड जो है ना वो गुर्दों की ज़्यादा यूरिक एसिड गुर्दों के ज़रिए से वो बाहर निकलना शुरू हो जाता है। तो अगर वो ज़रात गुर्दों के अंदर जमा होना शुरू हो जाते हैं तो उसमें जो है ना वो पहले रेत बनती है, फिर रेत से आगे जाके जो है ना वो पथरी में तब्दील हो जाती है। बाकी इन्फेक्शन की इन्होंने बात की, इन्फेक्शन तो अगर गलत खुराक इस्तेमाल करते हैं या इस तरह जो है ना जो पोल्यूटेड जो फूड्स होते हैं जरासीम से आलूदा वो खुराक इस्तेमाल करते हैं तो उनमें बैक्टीरियाज होते हैं, जरासीम होते हैं, वो बदन में पहुँच कर अब ज़्यादातर जो किडनी में इन्फेक्शन पैदा करती है बैक्टीरिया वो ग्राम नेगेटिव बेसिलाई ग्रुप की बैक्टीरियाज है, ई कोलाई इन्फेक्शन से जो है ना वो हो जाता है। बाज़ औक़ात जो है ना ये इन्फेक्शन जो है ना ये जेनिटल ऑर्गन से जो है ना ऊपर जाके किडनी तक पहुंच जाता है। जेनिटल ऑर्गन में पहले जो है ना इन्फेक्शन हो जाता है, फिर मसाने तक, फिर मसाने से आगे यूरेटर्स और फिर किडनीज तक ये इन्फेक्शन पहुंच जाता है। तो काफ़ी ज़्यादा उसकी फिर वजूहत होती है। तो अच्छा, शुगर से भी जो है ना गुर्दे मुतासिर होते हैं। हर बंदे को आप देख ले तो उसका लाइफस्टाइल ऐसा बना हुआ है कि वो अगर ना भी चाहे तो उसको तकरीबन वो ज़िंदगी में उसको शुगर हो जाता है। तकरीबन हमारे मुआशरे में तो बहुत ज़्यादा ऐसे लोग हैं कि जिनको शुगर हुआ है। अगर वो एहतियात नहीं बरत रहा और शुगर को मेंटेन नहीं कर रहा तो शुगर से फिर बहुत ज़्यादा गुर्दे मुतासिर हो सकते हैं, हत्ता कि गुर्दे फेल भी हो सकते हैं शुगर से। तो ये जो है ना इसके ऊपर तो हम पूरा प्रोग्राम कर सकते हैं, लेकिन बहरहाल इन्होंने जो है ना वो एक पैगाम दिया कि बताया जाए कि क्या उसके वजूहात है और क्या जो है ना उसकी किस तरह जो है ना उसको मेंटेन किया जाएगा। तो इलाज जो है ना फिर होम्योपैथिक में गुर्दों के तमाम अमराज के इलाज मौजूद हैं। होम्योपैथिक तरीके इलाज में अगर पथरी हो या गुर्दों के अंदर सूजन आई हुई हो या उसके ऊपर सेस्ट बने हुए हों, जिस तरह के पॉलीसिस्टिक किडनीज डिजीज़ में होते हैं, सेस्ट बने हुए हों, या उनमें जो है ना कोई और मसला हो, रसोलियाँ वगैरह बनी हुई हो, कोई भी मसला हो, या अगर नेफ्रोटिक सिंड्रोम का मसला हो, ये भी गुर्दों की एक बड़ी बीमारी है, ठीक है। अचानक नहीं आती लेकिन वक्त लेती है और वक्त के साथ, लेकिन ये एक कम्प्लेक्स फॉर्म में आती है, इस तरह नहीं होती। जी, कल रिसीव कर लीजिए। हमारे साथ कौन है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी सर, कहाँ से बात कर रहे हैं आप? मैं बात कर रहा हूँ मरी से। मरी से बात कर रहे हैं जी। शायान बताइए। मैं बता रहा हूँ कि कमर में बहुत सख्त दर्द हो जाता है और एक साइड बाईं साइड जो है ये पूरी ये सुन हो जाती है, ये बाईं तरफ सुन हो जाती है, कमर में दर्द होता है, इस तरह है। और सर में बाल भी वगैरह गिरने पड़ते हैं। अच्छा, सही, ठीक। और ये बाई तरफ पूरी टांग में जो है ना पूरी टांग सुन हो जाती है या सिर्फ कमर का हिस्सा जो है? ये पाँव से लेके सर तक सारा जिस्म। ठीक है, फिर मैं इसके ऊपर बात कर लेता हूँ, ठीक है जी। आप सुनिएगा डॉक्टर साहब क्या कहते हैं। जी डॉक्टर साहब। अच्छा, ये प्रोग्राम आप लोगों की ही मालूमात के लिए और ये जो है ना स्पॉन्सर्ड है मदीना होम्यो क्लिनिक की तरफ से। और मदीना होम्यो क्लिनिक से अगर आप लोग इलाज करना चाहते हैं तो बिल्कुल जी, मैं इनको जरा एड्रेस भी बता दूं तो अगर आप लोग आ सकते हैं, विजिट करना चाहते हैं तो जी बिल्कुल फैजाबाद बस अड्डा जो है मरीज के I8 साइड की तरफ में, मरी की तरफ जो रोड जाती है, इस साइड पे जो फैजाबाद बस स्टैंड है उसके करीब ही सुल्तान प्लाजा है, उसके पीछे ट्विन सिटी प्लाजा में ये ग्राउंड फ्लोर पे ये क्लिनिक मौजूद है। अगर आप लोग अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं या मुझसे प्रोग्राम के बाद कॉल पे बात करना चाहते हैं तफसीलन, तो उसके लिए हमारा नंबर जो है वो नोट कर ले, 0317 951 35 32 0317 951 35 32। इस पे व्हाट्सएप भी है, आप लोग अगर व्हाट्सएप पे मुझसे रब्ता करना चाहते तो भी व्हाट्सएप कर सकते हैं, ठीक है। अगर कोई रिपोर्ट्स वगैरह आप लोगों ने मुझे दिखानी है तो भी व्हाट्सएप करके मुझसे बात कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, ये जो उसमें भाई ने कॉल की है, शायान ने मेरे से जो है ना कॉल किए हैं कि उसका पूरा बाएं तरफ जो है ना ये सुन हो जाता है। ये MRI करनी चाहिए इस भाई को, ये रीढ़ की हड्डी की, जो इसमें हो सकता है इसमें कोई
مسئلہ ہو تو اس وجہ سے جو ہے نا پھر یہ پورا ایک سائڈ جو ہے نا یہ سن ہو سکتا ہے کہ اس کے کسی جو نروز نکلتے ہیں اسپائنل نروز اس کو بولتے ہیں اسپائنل نروز کسی نہ کسی مقام پہ اس میں کمپریشن وغیرہ آ جاتی ہے. تو ایک MRI جو ہے نا یہ ضروری ہے. بہرحال اگر آپ کلینک آ سکتے ہیں تو ہم آپ کا پورا چیک اپ کر لیں گے, ٹھیک ہے, اور آپ کو جو اگر علاج کی ضرورت ہے تو علاج بھی انشاءاللہ آپ کو دے دیں گے, ٹھیک ہے. یہ وسیم نے ہمارے ساتھ جو ہے نا یہ میسج پہ رابطہ کیا تھا یہ پنڈی گیپ سے کہ میری والدہ کو گردوں میں پتری ہے, کیا اس کا علاج ہومیوپیتھک میں ممکن ہے؟ جی بالکل, گردوں کی پتری کا علاج ہومیوپیتھک میں ممکن ہے, بلکہ ہمارے پاس ایسے مریض آ جاتے ہیں کہ جن کو جو ہے نا تقریباً 26-27 mm تک سٹون ہوتے تھے, اور ان کا علاج کیا ہے ہم نے. اور وہ سٹون میرے پاس ایک کیس آتا پشاور میں تو 28 mm سٹون تھا اس کا, تو وہ خود اصرار کر رہے تھے کہ بس مجھے علاج ہی دے دے, ٹھیک ہے, میں آپریشن نہیں کر سکتا, ورنہ ہم ریفر کر رہے تھے کہ آپریشن کرو. لیکن وہ جو ہے نا ان کو ہم نے دوائی دی. اگلی بار جب وہ الٹرا ساؤنڈ کر کے آیا تو وہ پتری ٹوٹ گئی تھی, اور وہ پتری جو ہے نا یہ تقریباً ایک 11 mm آئی تھی اور ایک 5 mm. صحیح, 11 mm 5 mm. دوسری بار جب ہم نے ڈوز دیا ان کو تو وہ جو 11 mm اور 5 mm سٹون تھے وہ بھی کلیئر ہو گئے. تو اتنا بھی اگر سٹون ہے تو بالکل آپ آ سکتے ہیں. ایڈریس میں آپ لوگوں کو بتاؤں تو فیض آباد بس اسٹینڈ کے قریب سلطان پلازا کے پیچھے ٹوین سٹی پلازا ہے, اس میں ہمارا کلینک موجود ہے. جو میرا اسکیجول ہے وہ ابھی آپ نوٹ کر لیں کہ ہفتے اتوار والے دن میں پشاور والے کلینک میں ہوتا ہوں, اور پیر سے جمعے تک یا اسلام آباد والے کلینک میں ہوتا ہوں. تو آپ سارے رپورٹس لے کے آ جائیں, اور والدہ کو بھی ساتھ میں لے کے آ جائیں, ان کی پوری ہسٹری بھی لیں گے اور ساتھ میں جو ہے نا رپورٹس بھی چیک کر لیں گے, اور پھر ان کو علاج دیں گے. انشاءاللہ یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. باقی آپ کال کر سکتے ہیں 0317 951 35 32 پہ, 0317 951 35 32. اس پہ آپ لوگ میسج بھی کر سکتے ہیں, کال بھی کر سکتے ہیں اور واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں. جی بالکل. اور آپ کو بتاتے چلیں پروگرام صحت کا پیغام براٹ ٹو یو بائی مدینہ ہومیو کلینک اسلام آباد. یہ پروگرام آپ سن سکتے ہیں روزانہ رات 8:30 سے 9 بجے تک. ڈاکٹر صاحب ہوتے ہیں پروگرام میں. آپ لائیو کال بھی کر سکتے ہیں 051-111-100 پر. اپوائنٹمنٹ لے کے ضرور جائیے گا. ایڈوائس اگر چاہتے ہیں, اپوائنٹمنٹ لینا چاہتے ہیں 0317-951-3532 951-3532, یعنی آپ اس پہ کال کر کے جا سکتے ہیں. ایڈریس نوٹ کر لیجئے, ٹوین سٹی پلازا نیئر فیض آباد بس اسٹینڈ, I8 اسلام آباد. I8 کی طرف اسلام آباد والی سائڈ پہ ہی آپ کو ٹوین سٹی پلازا نظر آ جائے گا. قریب ہے یہ جو مری سائڈ والے روڈ ہیں, اس سائڈ پہ جو فیض آباد بس اسٹینڈ. جی کال لے لیں. السلام علیکم, ہمارے ساتھ کون ہے؟ وعلیکم السلام, کیا حال ہے حیابہ جی, ٹھیک ہے؟ جی میں بالکل ٹھیک ہوں. ہمارے ساتھ کون اور کہاں سے؟ فاطمہ بول رہی ہوں مری سے. فاطمہ, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. فاطمہ, ہمارے ساتھ ڈاکٹر موجود ہیں. آپ کوئی کچھ پوچھنا چاہتی ہیں, کچھ ایڈوائس لینا چاہتی ہیں؟ میری بچی کے آنکھ کو درد ہوتا ہے ہر وقت, تو اس کے آنکھ کا درد ہوتا ہے؟ جی کہاں درد ہوتا ہے؟ آنکھ پہ درد ہوتا ہے, کہاں درد ہوتا ہے, کیا بتایا آپ نے؟ اس کی داڑھ میں درد ہوتا ہے نا, وہ داڑھ جو ہے نا اس کی خراب ہے, تو اس سے بہت ساری پرستان کی گولیاں بھی کھائی گی, دوسری بھی بہت آرام ہو گیا, لیکن پھر درد ہو رہا ہے اس کی داڑھ میں. داڑھ میں درد ہوتا ہے, تو آپ نے ڈینٹسٹ وغیرہ کو چیک کروایا؟ یہ تو جی نہیں, تو کو پاس کلینک ہے ادھر سے اس کو انجیکشن لگایا تھا اور تھوڑے دن میں آرام آ گیا تھا, پھر وہ آپ اس طرح کریں. جی آپ اس طرح کریں کہ اس کو ڈینٹل سرجن کے پاس لے جائیں, ٹھیک ہے, وہ جو دانت ہے اس کا معائنہ کرے گا, ٹھیک ہے, تو اگر ایکسٹریکشن چاہیے تو وہ کر لیں گے, اگر کوئی اور بھی اس کا علاج ہو تو وہ آپ کو فراہم کر دیں گے وہاں پہ, ٹھیک ہے. 13 سال کی بچی, اس کی داڑھ نکلوانی چاہیے یا نہیں؟ نہیں, وہ تو سرجن چاہے ڈینٹل سرجن جو ہوتا ہے نا وہی بہتر فیصلہ کر سکتا ہے کہ اس کی کنڈیشن کو دے گا. کنڈیشن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اگر نکالنا چاہیے تو نکال دے گا, اگر نہیں تو کوئی اور جو اورل میڈیسن ہے اس سے پھر کنٹرول ہو جائے گا. جی, اس کے لیے آپ دانتوں کے ڈاکٹر سے رابطہ ضرور کریں, ٹھیک ہے؟ جی ٹھیک ہے, تھینک یو. جی یہ بعض ایسے مسائل ہوتے ہیں نا کہ جو مریض ابھی اس نے کال کی ہے کہ مجھے جو ہے نا بیٹی کو دانت کا مسئلہ ہے, تو دانت کے ڈاکٹر سے لازمی طور پہ جو ہے نا رجوع کرنا چاہیے. وہ چیک کر لے کہ اس کو نکالنا چاہیے یا نہیں نکالنا چاہیے, یا کوئی اور علاج اس کا. جی بالکل. ہم یہاں پہ بریک کی طرف بڑھتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. The heartbeat of Pakistan. This is FM 100.
لسنرز اینڈ ویورز, اور آپ ہمیں دیکھ بھی پا رہے ہیں ہمارے فیس بک پیج پہ FM 100 پاکستان پر. اس کے علاوہ آپ کو بتاتے چلے ہمارے ساتھ ہومیو فزیشین محمد اکبر بلال موجود ہیں. آپ کے سوالات کا جواب, سوالوں کے جتنے بھی آپ پوچھ رہے ہیں جواب بھی دے رہے ہیں. ساتھ ان کے پاس جو میسیجز آتے ہیں 0317-951-3532 پہ, اس پہ آپ کال بھی کر سکتے ہیں, ایڈوائس لے سکتے ہیں. تو ان کے جوابات بھی آپ دے رہے تھے. آپ جی یہ ہمارے پاس جو ہے نا رفت بیوی نے راولپنڈی سے ہمیں میسج کیا تھا کہ مجھے ارکن نساء کی شکایت ہے. پہلے میں نے ایک آپریشن کیا ہے لیکن اب یہ دوبارہ ہوا ہے. آپ کی کلینک کا اوقات کار کیا ہے؟ میں علاج کے لیے آؤں گی. ٹھیک ہے جی بالکل. کلینک کا اوقات کار جو ہے نا میں آپ کو بتاؤں, ارکن نساء کا پہلے آپ سن لیں کہ ارکن نساء کا ہمارے پاس جو ہے نا مستقل علاج موجود ہے. 3 سے 4 ماہ کے اندر یہ کور ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, ہمارے پاس بہت زیادہ ایسے مریض بھی آتے ہیں کہ جنہوں نے پہلے آپریشن کیا ہوا ہوتا ہے, آپریشن کے بعد جو ہے نا پھر وہ کنسلٹ کرتے ہیں اور ان کا علاج ہو جاتا ہے, وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں. ارکن نساء کا ہمارے پاس 3 سے 4 ماہ کا علاج ہوتا ہے, مکمل طور پہ مریض شفایاب ہو جاتا ہے. کلینک کا اوقات کار نوٹ کر لیں, یہ صبح 9 بجے سے مغرب تک اور پیر سے جمعے تک یہ ہمارا جو ہے نا ٹائمنگ ہے, اوقات کار ہے. اس پہ ان دنوں میں آپ آ سکتی ہیں کسی بھی ٹائم 9 بجے سے لے کر مغرب تک. لیکن پہلے آپ نمبر پہ, یہ جو نمبر ابھی میں بتا رہا ہوں اس پہ کال کریں, اپنے لیے اپوائنٹمنٹ نمبر لے لیں 0317-951-3532. اس پہ جو ہے نا کال کر کے اپنے لیے اپوائنٹمنٹ نمبر لے لیں. ٹھیک ہے. چودھری سرور صاحب نے گجر خان سے ہمیں میسج کیا ہے کہ مجھے بادی بواسیر کا مسئلہ ہے, اس کا کتنا عرصہ علاج ہوگا؟ جی بادی بواسیر کا علاج ہے ہمارے پاس. خونی بواسیر ہو, بادی بواسیر ہو, یا مستوں والی بواسیر ہو, یا اس طرح کوئی دائمی قبض کا مسئلہ ہو, یا انل فشر کا مسئلہ ہو جس میں خون کافی زیادہ جس طرح کسی نلکے کو کھول لے اور اس سے پانی آ رہا ہوتا ہے, اس طرح جو ہے نا اس کے ساتھ خون آتا ہے, تو پھر اس کی وجہ سے جسم کے اندر شدید خون کی کمی بھی پیدا ہو سکتی ہے. بالکل اس کا علاج ہے ہمارے پاس, اور علاج وہی 3 ماہ کا دورانیہ ہوتا ہے. اس میں جو ہے نا آپ کو اچھا بعض یہ جو بواسیر کے مریض آتے ہیں نا, بعض اوقات اس طرح ہوتا ہے کہ وہ 1 ماہ کے علاج سے تو ٹھیک ہو جاتے ہیں, پھر وہ دوبارہ آتے نہیں ہے, پھر 7-8 ماہ بعد دوبارہ آ جاتا ہے. ڈاکٹر صاحب مجھے تو دوبارہ ہو گیا ہے وہ, تو جب ہم چیک کر لیتے تو انہوں نے صرف 1 ماہ کی دوائی کھائی ہوتی ہیں. تو پورا علاج جو ہے نا وہ 3 ماہ کا لگاتار آپ ادویات استعمال کریں گے تو یہ مستقل طور پر آپ کو جو ہے نا ٹھیک کر دے گی, اور پھر کبھی یہ شکایت نہیں ہوگی. البتہ آپ لوگ اپنی زندگی میں پھر احتیاط کریں گے, خوراک میں بھی, اور جو آپ روزانہ کی زندگی گزار رہے ہیں ان تمام کاموں میں آپ احتیاط کریں گے, تو انشاءاللہ اس طرح کے مسائل پھر پیدا نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے. اچھا کلینک کا میں آپ کو ایڈریس بتا دوں. یہ ایڈریس پوچھ رہے ہیں کہ کلینک کہاں پہ؟ فیض آباد بس اسٹینڈ کے نزدیک, سلطان پلازا کے پیچھے ٹوین سٹی پلازا ہے, اس کے بالکل گراؤنڈ فلور پہ یہ کلینک موجود ہے. صبح 9 بجے سے مغرب تک ہمارا ٹائم ہوتا ہے, پیر منگل بدھ جمعرات جمعہ. یہ میں اسلام آباد والے کلینک میں ہوتا ہوں یہاں, اور ہفتہ اتوار والے دن پھر میں پشاور والے کلینک میں ہوتا ہوں. ٹھیک ہے جی. نمبر جو ہے نا یہ بہت ضروری ہے کیونکہ بہت سے مریض آ جاتے ہیں. جی بالکل لے کے بالکل 0317-951-3532 0317-951-3532 پہ آپ لوگ کال بھی کر سکتے ہیں, میسج بھی کر سکتے ہیں, واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں. اور پروگرام کے بعد اگر آپ لوگ مجھ سے بات کرنا چاہتے ہیں تو پروگرام کے بعد آپ کال کر کے تفصیل سے کوئی بھی مسئلے کے متعلق بات کر سکتے ہیں مجھ سے. جی بالکل جی. آپ پروگرام سن رہے ہیں صحت کا پیغام. ہمارا جو ساتھ رہتا ہے آپ کے ساتھ وہ 9 بجے تک رہتا ہے. اگر آپ نے کال کرنی ہے 051-111-100 پر کال کر کے ڈاکٹر صاحب سے لائیو پوچھ سکتے ہیں. اگر کوئی مرض کے بارے میں کچھ جانکاری حاصل کرنا چاہتے ہیں کال کر کے پوچھ سکتے ہیں. اور پروگرام کے بعد آپ 0317-951-3532 پہ کال کر کے پوچھ سکتے ہیں. آپ کو ایک دفعہ پھر بتاتے چلیں, اگر آپ وزٹ کرنا چاہتے ہیں پرسنلی جا کے کلینک کو تو آپ اپوائنٹمنٹ لے کے جائیں تو زیادہ بیسٹ ہے. اگر آپ پھر بھی چلے جاتے ہیں تو ٹوین سٹی پلازا نیئر فیض آباد بس اسٹینڈ I-8 اسلام آباد آپ جا کے وزٹ کر سکتے ہیں. یہ مریضوں کو میں ایک بات بتاؤں کہ اگر آپ لوگ پہلے کسی بھی جگہ سے علاج کر رہے ہیں تو وہ ساتھ میں سارے پرچے لے کے آئیے, وہ سارے رپورٹس آپ کی ہسٹری پلس وہ سارے رپورٹس ہم دیکھیں گے, پھر اس کے بعد جو ہے نا آپ لوگوں کا علاج ہوگا. اچھا یہ عدنان کی والدہ نے کال کیا تھا کہ مریض سے کہ مجھے استما کی شکایت ہے, میں ریگولر اسپرے یوز کرتی ہوں, کیا اس کا کوئی مستقل حل ہے؟ جی بعض لوگوں میں یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ وہ ریگولر اسپرے استعمال کرتے ہیں. جی کال چیک کرتے ہیں. السلام علیکم.
हेलो जी अस्सलाम जी, कौन सा बात कर रहे हैं, कहाँ से? मैं जैगम बात कर रहा हूँ। आप आवाज थोड़ी सी हाँ जी, थोड़ा सा लाउड बोलिएगा, आवाज नहीं आ रही आपकी सही। जैगम बात कर रहा हूँ। जैगम ज़ेहम बात करें जी। ज़ेहम क्या जी, प्रॉब्लम क्या है? मसला है? मैं गुजरात से। जी जी, अपना मसला बयान करें, क्या बीमारी है? सर ये किडनी में मतलब इन्फेक्शन की कोई मेडिसिन है आपके पास? जी जी, मैं बता बिल्कुल। देता हूँ, ठीक है आपको बताते हैं, आप सुन लीजिएगा। जी सर। अच्छा, इन्फेक्शन की बात की, किडनीज में इन्फेक्शन हो, ठीक है, बहुत से लोगों को हो जाती हैं। जी। हाँ, तो उसके लिए मेडिसिन है, अगर आप बाजार से खरीदना चाहें तो कैंथरस, एक दवाई का नाम है कैंथरस 200 ताकत में, आप बाजार से लें और उसके 5-5 कतरे आप सुबह दोपहर शाम आधे कप पानी में डाल के इस्तेमाल करें, ठीक है। ये दवाई आप 15 दिन लगातार इस्तेमाल करें और फिर उसके बाद टेस्ट करें, ठीक है। उसमें अगर पस वगैरह पहले आ रहा होता है और कोई जो RBCs वगैरह, खून वगैरह, इन्फेक्शन की यही अलामत होती है कि चौड़े पेशाब में जो है ना पस आएगा और खून आएगा, साथ ही पतीले सल वगैरह ये सारी चीज़ें आएंगी, तो ये क्लियर हो जाएगी। फिर भी अगर आपको मसला बरकरार है तो बिल्कुल आप क्लिनिक विजिट करें और इसका हम मुस्तकिल कोर्स देंगे, इंशाल्लाह ये मसला जल्दी हल हो जाएगा। लेकिन इसको जो है ना आप ये बाज़ औक़ात ये इन्फेक्शन जो होता है ना, बाज़ लोग अरेयर ले लेते हैं, उसकी वजह से ये इन्फेक्शन जो है ना काफ़ी पुराना हो जाता है, फिर उसका इलाज बिल्कुल मुश्किल हो जाता है। तो ये अगर कॉम्प्लिकेटेड UTI में तब्दील हो गया फिर इसका इलाज जो है ना वो आसानी से नहीं होगा। तो उससे पहले कि ये कॉम्प्लिकेटेड UTI में चला जाए, अभी इसका इलाज बहुत आसान है, तकरीबन आपको 20-25 दिनों की दवाई से आप ठीक हो जाएंगे, इंशाल्लाह ये मसला हल हो जाएगा। क्लिनिक विजिट कर सकते हैं जी। क्लिनिक हमारा इस्लामाबाद रावलपिंडी की बिल्कुल वस्त में है, फैजाबाद बस स्टैंड के करीब, सुल्तान प्लाजा के पीछे, ट्विन सिटी प्लाजा में। क्लिनिक का जो नंबर है ये नोट कर ले, इस पे आप कॉल करके अपने लिए नंबर ले सकते हो, 0317 951 35 32, 0317 951 35 32 पे आप लोग कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप भी कर सकते हैं जी। अच्छा डॉक्टर साहब, एक क्वेश्चन आया है हमारे पास कि आपकी फीस क्या है? अच्छा, चेकअप फीस तो ये 1000 रुपये चेकअप फीस होता है, ठीक है। बस मरीज को हम दवाई लिख के दे देते हैं, ठीक है, बस ये नॉर्मल फीस होता है हमारा जी। ठीक है, मतलब उसके बाद दोबारा से वो कंसल्ट करते हैं आपको, तो दोबारा से आपको फिर जो है दोबारा चार्ज करते हैं या वो एक ही दफा फीस आप चार्ज करते हैं? बस एक ही दफा फीस होती है, ठीक है। सही है, फिर आप मेडिसिन वगैरह रिकमेंड कर देते हैं, सही है। अच्छा, हम लिसनर्स एंड व्यूवर्स से आपको बताना चाहेंगे, जैसे आप कॉल भी कर रहे हैं 0511111100 पर कॉल कर रहे हैं। इसके अलावा आपको बताएं प्रोग्राम है सेहत का पैगाम, ब्रॉट टू यू बाय मदीना होम्यो क्लिनिक इस्लामाबाद। एड्रेस एक दफा फिर नोट कर लीजिए, आपको बताते चले, आप विजिट कर सकते हैं क्लिनिक ट्विन सिटी प्लाजा नियर फैजाबाद बस स्टैंड I8 इस्लामाबाद में। हमारे साथ आज गेस्ट, बल्कि हमेशा हमारे साथ डॉक्टर साहब मौजूद होते हैं, यानी हमारे होम्यो फिजिशियन हैं मोहम्मद अकबर बिलाल। और आज थोड़ा सा हम किडनी को भी लेके बात कर रहे थे, कुछ आपके मैसेजेस आए हैं, आपके पास और मैसेजेस हैं जो जी जी बिल्कुल। हाँ, ये अस्थमा के हवाले से जो हम बात कर रहे थे कि ये अदनान की वालिदा ने हमें मरीज से कॉल किया था कि मैं रेगुलर स्प्रे इस्तेमाल करती हूँ। देखिए, बाज़ लोग इस तरह हैं कि जिनको अस्थमा की शिकायत हो जाती है, ठीक है, और फिर उसकी सारी हिस्ट्री देखी जाती है। अस्थमा में कोई एक चीज़ को हम नहीं देखते, बहुत ज़्यादा चीज़ें देखनी पड़ती है हमें। तो आप इस तरह करें कि क्लिनिक विजिट करें और इसका इलाज हम शुरू कर देंगे, ठीक है। अगर ये काफ़ी ज़्यादा पुराना है, बाज़ लोगों का भी पुराना होता है ना, ठीक है, उसमें 20-20, 25-25 साल लग जाते हैं। जैसे किसी को चाइल्डहुड से ही होता है, मतलब बचपन से ही उनको होता है, ऐसा ही होता है। हमारे पास ऐसे पेशेंट्स आ जाते हैं जो 22 साल 23 साल की उम्र में, और वालिदैन कहते हैं कि इसको 3-4 साल से ये शिकायत रही है। तो इस तरह अगर ये काफ़ी लंबे अरसे पर मुहित होता है तो फिर उसका इलाज जो है ना थोड़ा सा लंबा होता है, 5 से 6 माह की अद्वियात करनी पड़ती है। लेकिन यह है कि ये क्योरेबल डिजीज है, बिल्कुल इसका मुस्तकिल इलाज होम्योपैथिक में मौजूद है जी। जी सही, ओके। और इसके अलावा आपको बताते चलें कि आज हम डिस्कस करें वो मैसेजेस जो आप हमें जो प्रोग्राम के बाद पूरे दिन के दौरान जो है ना आप लोग कॉल करते हैं या मैसेजेस करते हैं या व्हाट्सएप करते हैं, तो उनके ऊपर हम बात करते हैं। ये मेरे पास एक और जीवन कॉल जो आई थी, ये मुश्ताक हुसैन साहब ने कन्नापुर से हमें कॉल किया था कि मुझे हाई ब्लड प्रेशर का मसला है, मैं रेगुलर दवाई खाता हूँ, क्या मुस्तकिल इलाज है? देखिए, ब्लड प्रेशर का जो मसला होता है ना, ये 95% केसेस में इसका कोई वजह मालूम नहीं होता।
اس کو پرائمری ہائپر ٹینشن یا اسینشیل ہائپر ٹینشن کہتے ہیں. اس میں جو ہے نا 95% کیسز میں بلڈ پریشر کی کوئی خاص وجہ معلوم نہیں ہوتی, لیکن 5% کیسز میں جو ہے نا اس کی پھر وجہ یا تو گردوں کی بیماری ہوتی ہے اور وہ بھی کافی پرانی, اور جس میں کہ گردے فیلئر کی طرف جائے, تو یا تو گردوں کا کوئی مسئلہ ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے, یا اس کے جو لپڈ پروفائل ہے وہ جو ہے نا ڈسٹرب ہوں گے, وہ اس کا لیول لپڈ پروفائل کے اندر جو کولیسٹرول ہے, جو ٹرائیگلیسرائڈ ہے, یا ایچ ڈی ایل ہے, یا ایل ڈی ایل وغیرہ ساری چیزیں پھر ہم دیکھتے ہیں, تو وہ جو ہے نا اس میں کوئی نہ کوئی مسئلہ آتا ہے, یا اس کو جو ہے نا کہ فیملی ہسٹری میں جو ہے نا یہ چیز موجود ہوتی ہے, تو کافی زیادہ چیزیں پھر اس میں دیکھنی پڑتی ہے. علاج ہے بالکل جی, اس کا مستقل علاج ہے ہائی بلڈ پریشر کا, لیکن پہلے وجہ معلوم کرنی چاہیے, ٹھیک ہے, اور وجہ معلوم کرنے کے لیے آپ کلینک وزٹ کریں گے. کلینک کا جو ایڈریس ہے وہ نوٹ کر لیں, فیض آباد بس اسٹینڈ کے قریب سلطان پلازا کے پیچھے ٹوین سٹی پلازا میں مدینہ ہومیو کلینک موجود ہیں. پیر, منگل, بدھ, جمعرات اور جمعے کے دن میں یہاں موجود ہوتا ہوں صبح 9 بجے سے مغرب تک. آپ آ سکتے ہیں. 0317 951 35 32 ہمارا کانٹیکٹ نمبر ہے, اس پہ آپ کال بھی کر سکتے ہیں, میسج بھی کر سکتے ہیں, اور ساتھ واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں. اگر رپورٹس وغیرہ ہے وہ آپ چاہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب پہلے یہ رپورٹس دیکھ لیں تو بھی واٹس ایپ کر سکتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب آپ کے پاس اور کوشچنس ہیں یا ختم ہو چکے ہیں؟ جی کوشچن تو کافی زیادہ ہے جو میں نے لکھے ہیں نا, وہ میں چاہتا ہوں کہ پروگرام میں شامل کر لوں. ایک یہ مقصود احمد صاحب نے اسلام آباد سے ہمیں کال کیا تھا کہ مجھے اولادی کا مسئلہ ہے, میری شادی کو 8 برس ہو گئے ہیں, پریگنینسی ہو جاتی ہے لیکن 3-4 ماہ بعد پھر ضائع ہو جاتی ہے, جی کیا اس کا علاج ممکن؟ یہ اس میں نہیں آتا انفرٹیلٹی میں. یہ جب حمل ٹھہر جاتا ہے اور جو ہے نا 3-4 ماہ بعد جو ہے نا وہ ضائع ہو جاتا ہے, تو یہ انفرٹیلٹی میں نہیں آتا, یہ مسکیریج کا مسئلہ ہے, اور اس کی میسز کو جو ہے نا پھر میڈیسن دی جائے گی, وہ استعمال کرے گی, تو اس سے یوٹرس کے اندر جو مسئلہ ہوتا ہے وہ ختم ہو جائے گا, اور انشاءاللہ اللہ پاک اس کو اولاد کی نعمت سے نوازیں گے. جی ڈاکٹر صاحب بالکل اب ٹائم بھی ختم ہو چکا ہے. لسنرز اینڈ ویورز آپ کو ایک دفعہ پھر بتاتے چلیں, آپ سن رہے ہیں پروگرام صحت کا پیغام براٹ ٹو یو بائی مدینہ ہومیو کلینک اسلام آباد. یہ پروگرام آپ سن سکتے ہیں روزانہ رات 8:30 بجے سے لے کے 9 بجے تک, اور اس کے علاوہ آپ کو بتاتے چلیں اپوائنٹمنٹ آپ حاصل کر سکتے ہیں. پروگرام کے بعد آپ کال کر کے ایڈوائس بھی لے سکتے ہیں, اور 0317951332 پہ. اس کے علاوہ ایڈریس نوٹ کر لیجئے, ٹوین سٹی پلازا نیئر فیض آباد بس اسٹینڈ I8 اسلام آباد میں جو ہے یہ موجود ہے کلینک, اور ہمارے ساتھ ہومیو فزیشین محمد اکبر بلال موجود ہیں. چاہیں گے اب اجازت لینے کا وقت آ چکا ہے, کیا کہیں گے لاسٹ میں؟ جی میں لاسٹ میں صرف اتنا کہوں گا کہ اگر آپ لوگوں نے علاج کرنا ہے مدینہ ہومیو کلینک سے, تو وہ علاج جو ہے نا, چونکہ پیچیدہ مریض کافی زیادہ آتے ہیں, ٹھیک ہے, تو علاج کا جتنا دورانیہ ہوتا ہے وہ آپ پورا کر لیا کرے. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ مریض کو 3-4 ماہ کی جو ہے نا وہ علاج تجویز کیا جاتا ہے, پھر وہ 1 ماہ دوائی کھا کے جب تھوڑے سے ٹھیک ہو جاتے تو غائب ہو جاتے ہیں. علاج جو ہے نا اپنی بیماری کا پورا کر لیا کرے, تاکہ آپ لوگوں کی پیچیدہ بیماری ٹھیک ہو سکے اور آپ جو ہے نا مطلب اپنی زندگی آسانی سے جی سکے. جی بالکل, تھینک یو سو مچ. اور جی لسنر سب چاہیں گے اجازت, انشاءاللہ کل دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد. Thanks for watching and subscribe to our channel.